बुलेटिन का बाकायदा कर दिया है। बिजली की कीमत में 4 रुपए 74 पैसे इजाफा कर दिया गया है। शाहिद नदीम सिप्रा इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद डिटेल्स जानेंगे। जी शाहिद नदीम सिप्रा। जी बिल्कुल, वफाकी हुकूमत की जानिब से बिजली की कीमतों में इजाफा किया गया है और रवा माह की अगर बिलिंग की बात की जाए तो इसमें 4 रुपये 74 पैसे फी यूनिट के हिसाब से इजाफी बिल सार्फिन से वसूल किए जाएंगे। चूँकि सेंट्रल पावर परचेजिंग एजेंसी की जानिब से गुज़श्ता माह जो नेपरा को दरख्वास्त दी गई थी उसमें ये कहा गया कि 4 रुपये 75 पैसे फी यूनिट के हिसाब से इजाफा करने की मंजूरी दी जाए, जिस पर नेपरा ने अवामी समाअत की और उसके बाद अपना फैसला महफूज कर लिया। आज जो है वो नेपरा की जानिब से बाज़ाब्ता तौर पर नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसके मुताबिक जो सार्फिन है उनको 1 पैसा फ़ी यूनिट के हिसाब से रिलीफ दिया गया है, लेकिन 4 रुपये 74 पैसे फ़ी यूनिट के हिसाब से इजाफा किया गया है, जो कि माह अक्टूबर में सार्फिन अपने बिल्स तो अदा कर चुके हैं, लेकिन माह अक्टूबर में जो सार्फिन के यूनिट्स हैं उनको 4 रुपये 74 पैसे फी यूनिट के हिसाब से इजाफी वसूलियाँ की जाएंगी। अगर इस कीमत के इजाफे की बात की जाए तो लेस्को समेत दीगर कंपनियों की जानिब से जब माह दिसंबर में बिलिंग की जाएगी तो उसकी वजह से 60 अरब रुपये जो है वो सार्फिन से सिर्फ माह अक्टूबर की फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट की मद में इजाफी वसूल किए जाएंगे। जी ठीक है, शाहिद नदीम सिप्रा हमारे साथ ही रहिएगा। नवीद चौधरी साहब, एडिटर इन चीफ डेली सिटी 42 भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जानते हैं कि उनका इस हवाले से क्या कहना है। नवीद चौधरी साहब, बिजली की कीमत में एक बार फिर से इजाफा कर दिया गया है, महंगाई ने आवाम को परेशान किया हुआ है, तो हुकूमत की पॉलिसी क्या है इस महंगाई पर काबू पाने के लिए और अवाम किधर जाएं फिर इस तरह के हालात में? लेकिन ये बहुत बड़ा गासा है और कमर तोड़ महंगाई का शिकार है आवाम पहले से, और हमने देखा है कि किसी जानब से भी कीमतों में इजाफा रुकने में नहीं आ रहा। तो इससे एक चीज तो बिल्कुल वाज़ेह हो गई कि हमारी जो मुआशी कहना चाहिए शहर है वो इस वक्त IMF के कंट्रोल में है। तमाम माहिरीन जो हैं वो बता चुके हैं कि जिस तरह का हमने उनके साथ वायदा किया है उसके नतीजे में उनकी तमाम तर शराइत को मनोन इम्प्लीमेंट करने पर मजबूर होंगे। तो हमने देखा कि उन्होंने कह दिया कि आपने अजाफी 350 अरब रुपए जनरेट करने हैं, टैक्सों के बदले भी लगाने हैं, आपने बाकी चीजें भी आपने इकट्ठी कर दी। और अब हम देख रहे हैं कि कल प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा था कि पाकिस्तान अब भी दुनिया का सबसे तरीन मुल्क है और आलम यह है कि अब 4 रुपये 74 पैसे पर यूनिट बिजली बढ़ा दी गई। सार्फिन पर तो बेतहाशा बोझ इसका पड़ेगा, इसमें तो कोई शुबह ही नहीं है। फिर मुल्क की जो सिसकती हुई सनत है जिसका बहुत ही बुरा हाल है पहले ही, उसमें आप ये तसव्वुर कर सकती हैं कि कास्ट ऑफ प्रोडक्शन कहाँ जाएगा, क्या आपकी बरामदात या लोकल गुड्स जो आप तैयार करते हैं उस पर इसके क्या असर पड़ेंगे। तो ये सनती हवाले से, ये तजारती हवाले से भी बहुत ही मौलिक किस्म का फैसला है और मैं तो यही समझता हूँ कि जो कुछ हो रहा है ये किसी हवाले से भी नेक ख्याल नहीं है। इसके असरात सिर्फ अवाम पर नहीं बल्कि पूरे मुल्क पर पड़ रहे हैं और बड़े मनफी असरात हैं। ठीक है, सीनियर तजियाकार नवीद चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद थे, साथ ही साथ शाहिद नदीम सिप्रा हमें अपडेट कर रहे थे। आपका भी बहुत शुक्रिया। अवाम जो है वो बिजली की कीमत बढ़ने पर बिलबिला उठे और शदीद रद्द अमल का इजहार किया जा रहा है। क्या कहते हैं, आइए आपको सुनवाते हैं। 4 रुपए बढ़ी तो बिल मीटर कटवा देंगे, सोलर लवा लांगे, ऐ कर सकने और कितों बिल पूरा करिए, रोटी खाइए कि बिल पूरा करिए। अभी तो तंग आ गए बिल तार तार के। हुकूमत को चाहिए कि कुछ ना कुछ माड़े बंदे का ख्याल करे, बिल ते कोई महंगाई ते कंट्रोल करे। हर रोज बिजली महंगी हो जाती, गैस महंगी, पेट्रोल महंगा, ज़ाहिर गल है फिर महंगाई हो जाती ज़्यादा, गरीब बंदे का गुजारा नहीं होता, तनख्वाहां च वाधा नहीं हो रहा बिल्कुल। अभी मजदूरी दे लो वो भी खत्म हो गई है, कारोबार है वो दिए, लेकिन हमारे छोटे बच्चे हम। उधर दवा साज इदारों को अद्वियात की कीमतें बढ़ाने की खुली छूट दे दी गई। दवा साज इदारे 2 माह के दौरान 2 मरतबा अद्वियात की कीमतें बढ़ा चुके हैं। पेनाडोल एक्सटेंड 665 मिलीग्राम की कीमत 57 रुपए मुकर्रर, दूसरी मरतबा इस्तेमाल ना होने वाली 5 सीसी सरिंज 90 रुपए में फरोख्त हो रही है। और ये तो एक मरीज के लिए ना तूफान वाली बात है कि वो 15 रुपए की चीज़ पहले नहीं थे खरीद सकते, अब वो चीज़ 90 रुपए की हो गई है। मोहल्ले में जो डॉक्टर बैठे हुए वो तो 90 रुपए कंप्लीट दवाई के लेते थे, अब वो सिरिंज डाल के वो भी 500 लेंगे। तो वो आम के बारे में भी कुछ सोचा जाए। ग्लव्स जो हैं वो तकरीबन मुफ्ती मिलते थे, अब उन्होंने 300 रुपए के कर दिए और गरीब की पहुंच से तो हर चीज़ दूर होती जा रही है।
सिरिंज जो है 90 की मिलेगी और इंजेक्शन लगवाने की बजाय फिर पीने पड़ जाएंगे, और पेनाडोल का नाम चेंज करके 57 का पत्ता कर रहे हैं, तो गरीब आवाम की पहुंच से सारा कुछ अद्वियात भी दूर हो जाएंगी। तो अब तो खैर जीना भी मुश्किल कर दिया खान साहब की हुकूमत ने। गरीब की पहुंच से तो सारा कुछ महंगा कर दिया है। आप ये देखें कि अब जो सिरिंज थी वो 90 रुपए की मिल रही है, गरीब इंसान कहाँ से। के रिवर रावी अथॉरिटी की हुदूद में गैर कानूनी हाउसिंग स्कीम्स के खिलाफ ऑपरेशन, 4 स्कीमर सरबोमोहर, गेट और दीवारें गिरा दी गईं। रोड इंतजामिया ने ऑपरेशन 3 बार शो कॉज नोटिस का जवाब ना मिलने पर किया। एसी शालीमार और पुलिस की नफरी मौके पर मौजूद रही। दुर नायाब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे इस ऑपरेशन का मजीद अहवाल जानेंगे। दुर नायाब, बताइएगा। जी बिल्कुल, रिवर रावी अथॉरिटी जो है वो बार बार ये इंतबाह जारी कर रही थी कि गैर कानूनी सोसाइटियाँ अपने दफातर को और अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को अज खुद हटा लें, ये गैर कानूनी है। इस पर आज कार्रवाई करते हुए लूडा की जानिब से ऑपरेशन किया गया और 4 में इनके दफातर सरबमोहर के ड्रीम होम्स, रोड गार्डन, गेटसन गार्डन, निगमान होम्स, इनके दफातर को भी सील किया गया, इनका इंफ्रास्ट्रक्चर भी मस्मार कर दिया गया। लूडा हुकाम के मुताबिक इनको नोटिस दिए गए थे, कंप्लाइंस न करने के खिलाफ कार्रवाई की गई। जी बहुत शुक्रिया दुर नायाब, हमारे साथ थे, हमें तफसीलन अपडेट कर रहे थे। लाहौर से फिजाई आलूदगी के बादल न छट सके, शहर आज भी दुनिया का आलूदा तरीन करार। एयर क्वालिटी इंडेक्स की शरह 294 रिकॉर्ड की गई है। कोट लखपत में एयर क्वालिटी इंडेक्स 356, मॉडल टाउन में 337, इकबाल टाउन में 327, गुलबर्ग में 286, टाउनशिप में 259 रिकॉर्ड। खतरनाक स्मॉग से सांस लेना भी दुश्वार हो चुका है। लाहौर से फिजाई आलूदगी के बादल नहीं छट सके, शहर आज भी दुनिया का आलूदा तरीन करार दिया गया। एयर क्वालिटी इंडेक्स की शरह 294 रिकॉर्ड की गई है। कोट लखपत में एयर क्वालिटी इंडेक्स 356, मॉडल टाउन में 337, इकबाल टाउन में 327, गुलबर्ग में 286, टाउनशिप में 259 रिकॉर्ड। खतरनाक स्मॉग से सांस लेना भी दुश्वार हो चुका है। सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार हामिद मीर ने स्मॉग को कोरोना वायरस से ज़्यादा खतरनाक करार दे दिया। कहते हैं स्मॉग के बायस फेफड़ों का कैंसर और दिल की बीमारी फैल रही है। लाहौर के बासी स्मॉग जैसे जानलेवा दुश्मन के हमलों की जद में है। हामिद मीर ने कहा है कि लाहौर के बासी स्मॉग के बायस रोजाना 10 से 15 सिगरेट के बराबर धुआं सांस के जरिए लेते हैं। पाकिस्तान का सकाफती दारुल हुकूमत और दिल कहलाने वाला ये शहर इन दिनों सांस लेने की जिद्दोजहद कर रहा है। गुज़श्ता चंद हफ्तों में लाहौर ने नई दिल्ली को हराकर दुनिया की आलूदा तरीन शहर का एहसास हासिल किया। ये शहर पहले ही अपने परिंदों की नस्ल से ज्यादा नस्लें खो चुका है। सीनियर सहाफी और तज्जियाकार का कहना है कि डॉक्टर बहुत से मरीजों को सांस के इन्फेक्शन से बचने के लिए लाहौर छोड़ने का मशवरा देते हैं, लेकिन हर कोई इसका मुतहम्मिल नहीं हो सकता। आज भी लाहौर में एयर क्वालिटी इंडेक्स खतरनाक इशारे दे रहा है। आज एयर क्वालिटी इंडेक्स 309 रिकॉर्ड किया गया। कोट लखपत 356, मॉडल टाउन 337, इकबाल टाउन 327, गुलबर्ग मराती बली रोड 286, बहरी ऑर्चर्ड 266, अनारकली बाजार 265, मॉल रोड 263 और टाउनशिप में एयर क्वालिटी इंडेक्स 259 रिकॉर्ड किया गया। फजा में आलूदगी की ये शरह इंसानी सेहत के लिए खतरनाक है। एयर क्वालिटी इंडेक्स की मौजूदा सूरत हाल बता रही है कि आलूदगी के तदारुक के लिए सरगर्म इदारे अपनी जिम्मेदारियों में शायद कहीं गफलत के मुर्तकिब हो रहे हैं। सेक्रेटरी औकाफ नबील जावेद को तब्दील कर दिया गया है। नबील जावेद को कमिश्नर सरगोदा तैनात कर दिया गया। मंसूर कादिर को सेक्रेटरी MPDD तैनात किया गया है। असदुल्ला फैज को सेक्रेटरी टूरिज्म तैनात किया गया। सेक्रेटरी लेबर लियाकत अली चट्ठा को तब्दील कर दिया गया। लियाकत अली चट्ठा को कमिश्नर DG खान तैनात किया गया। डॉक्टर मोहम्मद सुहेल शहजाद को सेक्रेटरी लेबर तैनात कर दिया गया। जहीर हसन स्पेशल सेक्रेटरी महकमा स्कूल्स एजुकेशन, आयशा हमीद को DG पॉपुलेशन, डॉक्टर अहमद अफनान को सेक्रेटरी औकाफ का इजाफी चार्ज सौंप दिया गया है। गुलाब देवी अंडरपास मेगा प्रोजेक्ट तकमील के करीब है। LDA ने मेगा प्रोजेक्ट के इफ्तिताही मॉन्यूमेंट का डिज़ाइन तैयार कर लिया है। वज़ीर आला ने 4 प्रपोजल्स में से एक को फाइनल किया है। लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी ने लाहौर शहर के मेगा प्रोजेक्ट गुलाब देवी अंडरपास मंसूबे को खोलने के लिए ऐवान वज़ीर आला को रवा माह के वक्त दे रखा था। LDA ने मेगा प्रोजेक्ट के इफ्तिताही मॉन्यूमेंट का डिज़ाइन तैयार कर लिया है। LDA ने वज़ीर आला से मंजूरी के लिए 5 ऑप्शंस तैयार किए थे। वज़ीर आला ने ब्राउन रंग के शेड के साथ ऑप्शन नंबर 4 को मंजूर किया। कलमा चौक से डाउन रैम्प से कबल मॉन्यूमेंट तैयार किया जा रहा है।
ابھی آگے بڑھیں گے، آپ کو بتائیں کہ لاہور میں میگا منصوبوں پر انکوائری رپورٹ کی تیاری میں ایل ڈی اے رکاوٹ ڈالنے لگا ہے۔ ایل ڈی اے کے حکام نے شاہکام فلائی اوور منصوبے کی انکوائری رپورٹ پر تفصیلات ہی نہیں دی۔ ڈی جی ایم این ڈی نے منصوبے پر متعلقہ ضروری تفصیلات نہ دینے اور دیگر تحفظات پر مبنی رپورٹ سے متعلق حکومت کو آگاہ کر دیا۔ شاہکام فلائی اوور منصوبے پر ڈی جی ایم این ڈی نے اپنی رپورٹ جاری کرتے ہوئے کہا کہ ایل ڈی اے سے پروجیکٹ کا PC1 اور دیگر ضروری تفصیلات مانگی گئی ہیں لیکن فراہم نہیں کی گئیں۔ ڈی جی ایم این ڈی کی رپورٹ کے مطابق شاہکام فلائی اوور منصوبے پر کام سست روی کا شکار ہے۔ پروجیکٹ پر سست روی سے شاہکام فلائی اوور منصوبے کی لاگت میں 87 کروڑ روپے کا اضافہ ہو سکتا ہے۔ ڈی جی ایم این ڈی نے رپورٹ میں کہا ہے کہ شاہکام فلائی اوور پر زنگ آلود میٹیریل کا بھی استعمال کیا جا رہا ہے۔ منصوبہ مقررہ مدت میں مکمل نہیں ہو پائے گا۔ کابینہ کی اسٹینڈنگ کمیٹی برائے خزانہ نے سالانہ ترقیاتی فنڈز میں 85 ارب روپے سے زائد اضافے کی منظوری دے دی ہے۔ وزیر خزانہ پنجاب ہاشم جمع بخت کہتے ہیں کہ اضافے کے بعد سالانہ ترقیاتی فنڈز کا حجم 650 ارب ہو جائے گا۔ رواں مالی سال کے دوران سالانہ ترقیاتی پروگرام میں 85 ارب روپے کا اضافہ حکومت پنجاب کا ایک نیا ریکارڈ ہے۔ رواں مالی سال کے دوران مختلف محکموں کی سفارشات پر ترقیاتی فنڈز میں اتنا اضافہ اپنی نوعیت کا ایک انفرادی ایجنڈا ہے جس کی منظوری دی گئی ہے۔ وزیر خزانہ کا کہنا ہے کہ فنڈز میں اضافہ ترقیاتی اسکیموں کی جلد تکمیل کے لیے کیا گیا ہے۔ انہوں نے ہدایات دی کہ ترقیاتی فنڈز میں اضافے کو محکموں کی کارکردگی کا بھی نظر آنا چاہیے۔ ہاشم جمع بخت نے کہا کہ محکمہ خزانہ پنجاب اور پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ فنڈز کے مؤثر استعمال کو یقینی بنائیں۔ بیکن ہاؤس ماڈل ٹاؤن گرلز برانچ کا رنگا رنگ سپورٹس ڈے، طالبات کی پرفارمنس نے ایونٹ کو چار چاند لگا دیے۔ چیئرمین PCB رمیز راجہ طالبات کو داد دیے بغیر نہ رہ سکے، مشورہ دیا کہ اسکول اپنی جونیئر اور سینئر ٹیمیں بنائے، یہیں سے چیمپئن نکلیں گے۔ علی انسٹیٹیوٹ میں لیگز آف ہیریٹیج 2021 کے عنوان سے بیکن ہاؤس مالٹون گرلز برانچ کا سالانہ سپورٹس ڈے ہوا، جس کا افتتاح چیئرمین PCB رمیز راجہ نے کیا۔ طالبات کی رنگا رنگ پرفارمنس دیکھ کر مہمان خصوصی رمیز راجہ بھی خوب لطف اندوز ہوئے۔ چیئرمین PCB بولے کہ بیکن ہاؤس کے طلباء کی پرفارمنس سے لگتا ہے کہ پاکستان میں کھیلوں کا مستقبل محفوظ ہے۔ بچوں کو سپورٹس کھلائیں، کیونکہ بیلنس اگر زندگی میں آنا ہے تو یہ سیکھ اسی عمر میں جائیں گے۔ آپ جو مرضی ان کو ایکسپلین کرتے رہے، ان کو سمجھ نہیں لگے گی جب تک یہ خود ایکسپیرینس نہ کریں۔ بہت خوشی ہوئی ہے مجھے، اور زبردست ایک طرح سے ڈسپلن دکھا ہے۔ طالبات نے سندھی، بلوچی، پنجابی اور پختون ملبوسات میں پرفارمنس پیش کر کے ملی یکجہتی کا پیغام دیا۔ طالبات نے اپنی کلاس ٹیچرز کی سربراہی میں مارچ بھی کیا۔ بچیوں کے لیے خاص طور پہ ہم چاہتے ہیں کہ وہ کھیلوں سے فائدہ اٹھائیں، جو گھروں میں بھی اگر اتنا فرسٹریشن کے حالات رہے وتھ کووڈ بند رہے بچے، اچھے انداز میں ان کو کھلے ماحول میں تھوڑے سے کھیل کھیلنے کا موقع ملے۔ یہ ہمارا فلیگ شپ ایونٹ ہوتا ہے جس میں بچے، پیرنٹس سب بہت ایکسائٹیڈلی جو ہے پارٹیسپیٹ کرتے ہیں۔ اسپورٹس اتنا ہی ضروری ہے جتنا بچوں کے لیے میتھ، سائنس یا اور سبجیکٹ امپورٹنس رکھتے ہیں۔ رنگا رنگ تقریب میں شریک والدین اور طالبات خوب لطف اندوز ہوئیں۔ مجھے آج بہت مزہ آیا ہے۔ میرا اسپورٹ ڈے تھا اسکول میں اور میں نے بہت ساری گیم میں پارٹیسپیٹ کیا تھا۔ It's a really good opportunity for students to perform and they can show their talent, and this is a very good day, and teachers encourage the students. I really liked my performance and everyone else's performance. Everyone just did a very good job. Everyone was energetic and everyone had a performance. چیئرمین PCB رمیز راجہ نے پرنسپل بیکن ہاؤس شازیہ حسنات کو شاندار سپورٹس ڈے کے انعقاد پر مبارکباد دی۔ کھیل جہاں بچوں کی ذہنی اور جسمانی نشو و نما کے لیے ضروری ہیں، وہیں عملی زندگی میں آگے بڑھنے اور خود اعتمادی پیدا کرنے کا سبب بھی بنتے ہیں۔ کیمرامین سجاد احمد کے ساتھ رضوان نقوی، سٹی 42۔ کہ زمین.com کے زیر اہتمام لاہور میں نئے منصوبے امانہ نور ریزیڈنس کا سنگ بنیاد رکھ دیا گیا۔ CEO امانہ نور عابد بٹ بھی اس موقع پر موجود تھے۔ زمین.com کے سینئر ڈائریکٹر سیلز لاہور لئیک احمد نے تقریب میں شرکا سے خطاب کیا اور مبارکباد پیش کی۔ ڈائریکٹر پروجیکٹ سیلز باسل حفیظ، محمد عثمان، علی ریحان اور سینئر مینیجر مارکیٹنگ رضوان کاظمی سمیت دیگر پراپرٹی ڈیلرز نے بھی تقریب میں شرکت کی۔ ڈائریکٹر امانہ نور ریزیڈنس عابد بٹ نے خطاب میں کہا
کہ امانہ نور ریزیڈنس گراؤنڈ سمیت 11 فلورز پر مشتمل ہوگا۔ ماہانہ اقساط پر اپارٹمنٹ فروخت کیے جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ امانہ نور ریزیڈنس کا منصوبہ LDA سمیت تمام متعلقہ اداروں سے منظور شدہ ہے۔ کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی میں سجا سالانہ سپورٹس گالا۔ طلباء و طالبات نے مختلف کھیلوں میں بھرپور حصہ لیا اور خوب ہلا گلا بھی کیا۔ صوبائی وزیر اسلم اقبال، سابق کرکٹر محمد یوسف اور وائس چانسلر پروفیسر خالد مسعود گوندل نے خصوصی شرکت کی۔ مستقبل کے ڈاکٹرز نے کھیل کود میں بھرپور دن گزارا۔ کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی کے سپورٹس گالا میں طلباء کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ چاٹی ریس، سپون ریس اور دیگر کھیلوں میں طلباء نے خوب ہلا گلا کیا۔ اور یہ ریس شروع ہو چکی ہے، ہمارے ٹیم فنش لائن کی طرف آتے ہوئے۔ صوبائی وزیر اسلم اقبال اور سابق کرکٹر محمد یوسف کا کہنا تھا کہ کھیل ذہنی اور جسمانی نشوونما کے لیے بہت ضروری ہیں۔ جس قوم کے اندر اچھے کھلاڑی پیدا ہوں، اچھی جسمانی نشو و نما ہوں، تو وہاں پر ہیلدی برین کے ساتھ ہم بہتر ایکٹیویٹی کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ جو پرائم منسٹر پاکستان نے جو پالیسی دی ہے، جو گائیڈ لائن دی ہے، میں سمجھتا ہوں اس سے انٹرنیشنل لیول کے پلیئرز پیدا ہوں گے۔ ہیلتھی معاشرہ اگر کرنا ہے تو اس میں سپورٹس کا بہت ضروری ہے۔ کسی بھی معاشرے میں سپورٹس ہے، اگر آپ دنیا میں کہیں بھی جائیں تو سپورٹس کو بہت زیادہ اپریشیٹ کیا جاتا ہے۔ وائس چانسلر پروفیسر خالد مسعود گوندل نے کہا کہ اہم نصابی سرگرمیاں طلباء کو تر و تازہ رکھنے میں مدد دیتی ہیں۔ ایکڈیمک کے ساتھ ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹی بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے، اور خاص طور پہ سپورٹس کی ایکٹیویٹی جس میں جسمانی ورزشیں اور تمام چیزیں ہوتی ہیں، ان کا آج کل کمی آ گئی ہے۔ سپورٹ گالا کے موقع پر فوڈ سٹالز بھی لگائے گئے، جہاں طلباء نے مزیدار کھانوں پر ہاتھ صاف کیے۔ تعلیم و تربیت کے ساتھ ساتھ تفریح کے مواقع طلباء کی ذہنی نشوونما میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ کیمرہ مین علی شیخ کے ساتھ فریحہ بطول، سٹی 42۔ سپیریئر یونیورسٹی کے زیر اہتمام بزنس اسکول کے آغاز کے لیے گول میز کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں حکومتی نمائندگان اور انڈسٹری کی اہم شخصیات نے شرکت کی۔ سپیریئر یونیورسٹی کے زیر اہتمام بزنس اسکول کے آغاز کے لیے منعقدہ گول میز کانفرنس میں شاہجہاں ہیڈ آف سیلز ڈان بریڈ گروپ، شیلا صفوان سینئر کوالٹی انشورنس مینیجر PTCL، رضا الرحمان ماہر تعلیم اور طارق محمود چیئرمین چین سٹور ایسوسی ایشن آف پاکستان، نجم مزاری CEO چلتن پیور انٹرنیشنل، جاوید افضل صوبائی چیف سمیڈا، ابرار عالم صاحب ڈائریکٹر بدر عالم ٹریڈرز، شاد مصطفیٰ CEO ٹیکسٹائل مارکیٹنگ کمپنی نے شرکت کی۔ کانفرنس آرگنائزر سمی باجوہ، ڈین بزنس اسکول کا کہنا تھا کہ سپیریئر یونیورسٹی اپنے مقصد میں بہت پر امید ہے، کاروبار کو فروغ دے کر ملک کو آگے لے جایا جا سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ سپیریئر یونیورسٹی لاہور میں بزنس اسکول کھولنے جا رہی ہے۔ اسکول کھولنے سے پہلے ہمیں ہدایت اور رہنمائی کی ضرورت ہے۔ ہم نے یہ گول میز کانفرنس رکھی تاکہ ہم رہنمائی کر سکیں، ایک بہتر منصوبہ بندی کے تحت بزنس اسکولز کھولیں جس میں ملک و قوم کو فائدہ ہو۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا۔